बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। 10 ख़वातीन व हज़रात, रियासत में लोगों की खबरगिरी के लिए अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रात को गश्त किया करते थे। एक मर्तबा रात के वक्त हज़रत उमर ने एक बूढ़ी औरत का खैमा देखा कि उस बूढ़ी औरत के पास छोटे छोटे बच्चे रो रहे हैं और आग पर हंडिया चढ़ाई हुई है। तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बूढ़ी औरत को सलाम किया तो उस औरत ने जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम। हजरत उमर ने औरत से फरमाया कि क्या मैं अंदर आ जाऊं? वो औरत अच्छे तरीके से बोली कि आ जाएं। फिर जब आप खैमे के अंदर गए तो पूछा कि तुम्हें क्या हुआ है और ये बच्चे क्यों रो रहे हैं? उस औरत ने जवाब दिया कि बच्चे भूख की वजह से रो रहे हैं, रात हो चुकी है और सर्दी भी है। तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह तुझ पर रहम करे। ऐ अल्लाह की बंदी, तेरे इस हाल का जिम्मेदार कौन है? औरत ने जवाब दिया कि अल्लाह अल्लाह, मेरी इस हालत का जिम्मेदार अमीरुल मोमिनीन खलीफा उमर है। हजरत उमर बहुत परेशान हो गए और औरत से फरमाया कि कोई है जिसने खलीफा उमर को तुम्हारे इस हाल से आगाह किया हो? औरत ने जवाब दिया, हमारा हुक्मरान होकर वो हमसे गाफिल रहेगा? ये कैसा हुक्मरान है जिसको अपनी रियाया की कुछ खबर नहीं? बुढ़िया औरत ने कहा, मुझे उमर के हाथ से आज तक कुछ नहीं मिला, खुदा उसको गारत करे। औरत रो रही थी और कहती जाती थी कि आज तक मुझको खलीफा के हाथ से 1 रुपए भी नहीं मिला। बूढ़ी औरत ने यह भी कहा कि मैं उमर की शिकायत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करूंगी। ये सुनकर हजरत उमर कहने लगे कि आप इतनी दूर वीराने में रहती हैं, खलीफा उमर को आपके हाल का कैसे इल्म होगा? अब बुढ़िया ने फिर जवाब दिया कि अगर हम जैसे लोगों का हाल उमर को मालूम नहीं तो खिलाफत क्यों कर रहा है? उमर वक्त का खलीफा क्यों बना है? नाजरीन, ये सब बातें सुनकर हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सख्त रक्कत हुई और बेख्तियार रो पड़े और अपने दिल में ही ये कहने लगे कि मुझे इस बूढ़ी औरत ने कानूनो आइन सिखाया है। लिहाजा नाजरीन, फिर हजरत उमर भागते हुए उस जगह गए जहां आटा रखने का स्टोर था। उन्होंने आटे की एक बोरी और चर्बी घी का एक डब्बा निकाला और अपने साथी से कहा कि ये मुझ पर लाद दो। आपके एक साथी ने कहा कि आपकी बजाय मैं उसे उठा लेता हूं। फिर हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि तेरी माँ न रहे, क्या तू कयामत के दिन मेरा वजन उठाएगा? लिहाजा आपके साथी ने यह वजन आप पर लाद दिया और आपके साथ चला। आप आगे आगे जा रहे थे। फिर आपने ये सामान उस औरत के सामने डाल दिया और थोड़ा सा आटा निकाल कर कहा कि मैं इसे साफ करता हूँ। फिर हजरत उमर ने आटा गूंदा, हांडी चढ़ाई। हजरत उमर खुद चूल्हा फूंकते जाते थे। खाना तैयार हुआ तो बच्चों ने खूब पेट भर कर खाया और कुछ खाना बाकी भी रह गया और बच्चे उछलते कूदने लगे। अब हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बच्चों को देखते थे और खुश होते थे। फिर उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हो गए तो औरत ने कहा, खुदा तुमको जज़ाए खैर दे। सच ये है कि अमीरुल मोमिनीन यानी खलीफा होने के काबिल तो तुम हो, ना कि उमर। यानी औरत ने उमर से ही कहा कि अमीरुल मोमिनीन उमर की बजाय तुझे साहिब इक्तदार खलीफा होना चाहिए था। हजरत उमर ने फरमाया कि जब तुम कल अमीरुल मोमिनीन साहिब इक्तदार खलीफा के पास जाओ तो अच्छी बात कहना, वहाँ मैं हूँगा और तुम्हारे मामलात के मुतल्लिक उससे सिफारिश करूँगा। ये कहकर हजरत उमर वापस आ गए और एक चट्टान के पीछे आकर बैठे रहे और उन बच्चों को देखते रहे। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत उमर से कहा, आइए वापस चलते हैं क्योंकि रात बहुत ठंडी है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह की कसम मैं अपनी जगह उस वक्त तक नहीं छोड़ूंगा जब तक इन बच्चों को हंसते हुए ना देख लूं, जैसे मैंने आते वक्त इन्हें रोते हुए देखा था। जब अगले रोज का सूरज तलू हुआ तो उस यतीम बच्चों की मां दरबार खिलाफत में गई। वहां उसने देखा कि हजरत अली और अब्दुल्ला बिन मसूद के माबैन एक शख्स तशरीफ फरमा है और वो दोनों हजरात उसे अमीरुल मोमिनीन कहकर मुखातिब कर रहे हैं। और ये वही शख्स था जिसने गुज़श्ता रात उस औरत और उसके बच्चों की खिदमत में गुजारी थी।
جس سے اس عورت نے کہا تھا کہ اللہ اللہ، میری اس حالت زار کی ذمہ دار عمر ہے۔ لہذا ناظرین، جب عورت کی نگاہ حضرت عمر پر پڑی تو گویا اس کے پاؤں تلے سے زمین کھسک گئی۔ امیر المومنین نے عورت سے فرمایا، اللہ کی بندی، تیرا کوئی قصور نہیں، چل بتا تو اپنی شکایت کتنی قیمت کے عوض فروخت کرے گی؟ عورت گویا ہوئی، معاف فرمائیں اے امیر المومنین، لیکن حضرت عمر نے فرمایا، قسم اللہ کی، تم اس جگہ سے ہٹ نہیں سکتی جب تک کہ میرے ہاتھ اپنی شکایت نہ دے دو۔ بالآخر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بیوہ خاتون کی شکایت اپنے مال خاص سے 600 درہم کے عوض خرید لی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کاغذ قلم لانے کا حکم دیا اور یہ تحریر قلم بند کروائی۔ ہم علی اور ابن مسعود اس بات پر گواہ ہیں کہ فلاں عورت نے اپنی شکایت امیر المومنین عمر بن خطاب کے ہاتھ فروخت کر دی۔ پھر امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب نے فرمایا، جب میری وفات ہو جائے تو اسے میرے کفن میں رکھ دینا تاکہ میں اسے لے کر اللہ سے ملاقات کروں۔ یہ تھے ہمارے حکمران جو عوام کی جان و مال کے نگہبان تھے اور اپنی رعایا کا خیال رکھنے میں کتنے سنجیدہ اور کتنے سمجھدار سمجھتے تھے۔ اللہ پاک ہمیں بھی ایسے ہی حکمران عطا فرمائے۔ بلکہ ناظرین، ایک دفعہ حضرت عمر رات کو گشت کر رہے تھے کہ ایک بدو اپنے خیمہ سے باہر زمین پر بیٹھا ہوا تھا۔ حضرت عمر اس کے پاس جا کر بیٹھے اور ادھر ادھر کی باتیں شروع کی۔ اچانک خیمے سے رونے کی آواز آئی۔ حضرت عمر نے پوچھا کہ کون روتا ہے؟ اس نے کہا کہ میری بیوی درد ذہن میں مبتلا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر پر آئے اور ام کلثوم جو حضرت عمر کی زوجہ تھی، زوجہ کو ساتھ لیا۔ بدو سے اجازت لے کر ام کلثوم کو خیمہ میں بھیجا۔ تھوڑی دیر بعد بچہ پیدا ہوا۔ ام کلثوم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکارا کہ امیر المومنین اپنے دوست کو مبارکباد دیجیے۔ امیر المومنین کا لفظ سن کر بدو چونک پڑا اور مؤدب ہو کر بیٹھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نہیں، کچھ خیال نہ کرو، کل میرے پاس آنا، میں اس بچہ کی تنخواہ مقرر کر دوں گا۔ ناظرین، عبد الرحمن بن عوف کا بیان ہے کہ ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کو میرے مکان پر آئے۔ میں نے کہا، آپ نے کیوں تکلیف کی؟ مجھ کو بلا لیا ہوتا۔ فرمایا کہ ابھی مجھے معلوم ہوا ہے کہ شہر سے باہر ایک قافلہ اترا ہے، لوگ تھکے ماندے ہوں گے، آؤ ہم تم چل کر پہرا دیں۔ لہذا دونوں اصحاب گئے اور رات بھر پہرا دیتے رہے۔ جس سال عرب میں قحط پڑا، ان کی عجیب حالت ہوتی۔ جب تک قحط رہا، گوشت، گھی، مچھلی غرض کوئی لذیذ چیز نہ کھائی۔ نہایت خضوع سے دعائیں مانگتے تھے کہ اے خدا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو میری شامت اعمال سے تباہ نہ کرنا۔ اسلم ان کے غلام کا بیان ہے کہ قحط کے زمانے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو فکر و تردد رہتا تھا اور اس سے قیاس کیا جاتا تھا کہ اگر قحط رفع نہ ہوا تو وہ اس غم میں تباہ ہو جائیں گے۔ ایک دفعہ ایک بدو ان کے پاس آیا اور یہ اشعار پڑھے کہ اے عمر، لطف اگر ہے تو جنت کا ہے، میری لڑکیوں کو کپڑے پہنا، خدا کی قسم تجھ کو یہ کرنا ہوگا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اور میں تمہارا کہنا نہ کروں تو کیا ہوگا؟ بدو نے کہا کہ تجھ سے قیامت کے روز میری نسبت سوال ہوگا تو ہکا بکا رہ جائے گا، پھر یا دوزخ کی طرف یا بہشت کی طرف جاتا ہوگا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قدر روئے کہ داڑھی تر ہو گئی۔ غلام سے کہا کہ میرا یہ کرتا اس کو دے دو، اس وقت اس کے سوا اور کوئی چیز میرے پاس نہیں۔ ایک دفعہ رات کو گشت کر رہے تھے کہ ایک عورت اپنے بالا خانے پر